अस्सलाम वालेकुम। उर्दू स्टोरीज़ में आपके सामने हाजिर हूँ। प्लीज़ हमारे चैनल उर्दू स्टोरीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए एंड शेयर कीजिए। एक दफ़ा का ज़िक्र है, किसी गांव में एक कमला नाम की खातून रहा करती थी। वो बहुत ज़्यादा कंजूस थी। वो किसी को 1 रुपया तक नहीं देती थी। वो अपनी ज़रूरत की चीज़ें भी बहुत मुश्किल से खरीदती थी। वो अपने सारे पैसे संभाल कर रखती थी, कुछ भी दान नहीं करती थी। वो अपनी ज़ात पर भी खर्च करने से कतराती थी। सारे लोग उससे दूर दूर रहते थे। वो अपने घर में अकेली रहती थी। रात को वो सोने के लिए अपने बेड पर लेटी तो उसको अजीब अजीब से ख्यालात आने लगे। उसने सोचा कि बाहर जाके देखती हूँ। जब उसने बाहर देखा तो एक साधु बाबा उसके घर के बाहर दरख्त के नीचे आके बैठ गया था। उसने जैसे ही साधु बाबे को दरख्त के नीचे बैठा देखा तो घर से एक डंडा लेकर साधु बाबा की तरफ आई। उसने आकर साधु बाबे के सर में वो डंडा मार दिया। वो घर से निकलते हुए वो डंडा साथ लाई थी। उसने आते ही जैसे ही वो साधु बाबा के सर में डंडा मारा, साधु बाबा हैरान परेशान हो गया। उसको उस बुढ़िया के बारे में कुछ नहीं पता था। बुढ़िया ने कहा, मैंने इतने जोर से डंडा मारा है फिर भी तुम यहीं बैठे हो। अभी दूसरा डंडा मारने ही लगी थी कि साधु बाबा अपना सामान उठाकर भाग खड़े हुए। गांव के लोगों ने जब ये सब देखा तो उन्होंने साधु बाबा को बताया कि ये तो बुढ़िया बड़ी कंजूस औरत है, किसी को 1 रुपया नहीं देती, अपने घर के आगे खड़ा होने तक नहीं देती, इसलिए आपके साथ भी ये सब कुछ किया है। साधु बाबा ने कहा, ये तो गलत बात है, फिर कुछ ना कुछ तो इस बुढ़िया का करना पड़ेगा। वो ये अभी सोच ही रहे थे और लोगों से उस बुढ़िया के बारे में पूछ रहे थे। उन्होंने कहा, क्यों ना कोई हल निकाला जाए कि इस बुढ़िया को सबक सिखाया जाए। वो तरकीबें लड़ाने लगे। जैसे ही रात हुई तो बुढ़िया के घर के बाहर एक भूतनी आकर उसके सर के ऊपर घड़े रखे हुए थे, वो नाचने लगी। 8 घड़े थे, वो नाचे जा रही थी। सबके ऊपर वाले घड़े में आग लगी हुई थी। बुढ़िया ने जैसे ही बाहर आवाज़ सुनी तो वो अपना डंडा लेकर बाहर आई। उसने दरवाज़ा खोला तो बाहर देखा तो बाहर वो भूतनी डांस कर रही थी। सबसे ऊपर वाले घड़े में आग लगी हुई थी। वो सब ये मंजर बुढ़िया ने जैसे ही देखा तो वो डर गई और वापस अपने घर के अंदर आकर घर के विंडो में से ये मंजर देखने लगी। भूतनी नाचे जा रही थी। 8 घड़े उसके सर पर थे। सबसे ऊपर वाले में आग लगी हुई थी। उसने सबसे ऊपर वाला एक घड़ा नाचते नाचते नीचे गिरा दिया और फिर वहां से गायब हो गई। बुढ़िया ने जब वो वहां से चली गई तो बाहर निकल कर देखा तो सिर्फ घड़े के टुकड़े पड़े हुए थे, आग और उसमें और कुछ नहीं था। बुढ़िया बहुत ज़्यादा कमला परेशान हो गई कि ये सब क्या है। उसने गांव के लोगों को पुकारा लेकिन कोई भी उसकी मदद को नहीं आया। किसी को उससे कोई मतलब नहीं था क्योंकि वो किसी की मदद नहीं करती थी। सुबह उठते ही उसने गांव के एक आदमी को बताना शुरू किया कि रात को उसने एक भूत देखा है, कि हमारे गांव में एक भूत घुस आया है। उसने कहा कोई बात नहीं सुनी, वो अपने घर की तरफ चल पड़ा। दूसरी रात फिर ऐसा ही हुआ। वो भूतनी आकर उसके घर के बाहर डांस करने लगी। कमला बाई ने अपना डंडा उठाया और उसको विंडो के अंदर से देखने लगी। वो 7 घड़ों के साथ नाचे जा रही थी। सबसे ऊपर वाले घड़े में अब भी आग लगी हुई थी। उसने ये मंजर जैसे ही देखा तो परेशान हो गई।
اس نے کہا یہ کیا، آج تو دوسرے دن پھر یہ بھوتنی یہاں آ گئی ہے اور ڈانس کیے جا رہی۔ بھوتنی نے ایک گھڑا اپنے سر سے آگ والا نیچے پھینکا اور وہاں سے غائب ہو گئی۔ اگلے دن وہ گاؤں والوں کو پھر پکارنے لگی اور بتانے لگی۔ گاؤں والوں میں سے کسی نے اس کی بات نہ سنی۔ تیسرے دن پھر وہ بھوتنی آئی اور ایسے ہی گھر کے باہر ڈانس کرنے لگی۔ سب سے اوپر والے گھڑے میں آگ لگی ہوئی تھی۔ اس نے ایک گھڑا اور پھینک دیا، پھر اس کے پاس 5 گھڑے بچ گئے۔ کملا پریشان ہو گئی کہ روز بھوتنی آتی ہے اور آگ والا گھڑا پھینک کر چلی جاتی ہے، یہ کیا ماجرا ہے۔ ساری رات کملا گھر میں یہی سوچتی رہی کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے کہ بھوتنی صرف مجھے ہی دکھائی دے رہی ہے اور میرے ہی گھر کے سامنے آ رہی ہے اور مجھے اتنا پریشان کر رہی ہے۔ کملا نے سادھو بائی کے پاس جانے کا سوچا۔ سادھو گاؤں کے دوسرے کسی جگہ پر بیٹھا تھا۔ کملا جب سادھو کے پاس گئی تو اس نے کہا تم پر بہت بڑی مصیبت آنے والی ہے، تم اس طرح کرو کہ اپنا کچھ سامان دان کر دو، لوگوں کی مدد کرنا شروع کر دو۔ کملا نے ایسا ہی کیا۔ کملا نے لوگوں کی طرف مدد کا ہاتھ بڑھایا، کسی نے اس سے کوئی مدد نہ لی، سارے اس سے دور بھاگ رہے تھے۔ کملا نے کتے کو اور کوے کو بھی کھانا دیا لیکن کسی نے اس کے کھانے کو نہ کھایا۔ سارے اس کے ویوہار کو جانتے تھے، اسی لیے کسی نے اس کی طرف منہ کر کے بات سننا بھی گوارا نہیں کی۔ دوبارہ کملا سادھو کے پاس آئی، اس نے یہ سارا ماجرا سنایا۔ سادھو نے کہا اس طرح تمہارے ویوہار کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لوگ تمہاری بات نہیں سن رہے۔ تم اس طرح کرو کہ اپنے کچھ پیسے دان کر دو اور کچھ اچھی جگہ بناؤ، اس طرح تمہاری جان بچ سکتی ہے، نہیں تو وہ بھوتوں کا راجا کہیں غائب ہو گیا ہے اور وہ بھوتنی جیسے جیسے گھڑے گراتی جائے گی تمہاری موت قریب آتی جائے گی۔ اس نے کہا نہیں، میں مرنا نہیں چاہتی، آپ کچھ نہ کچھ کر کے مجھے بچا لیں۔ اس نے کہا اس طرح کرو، تم اپنے سارے پیسوں سے کوئی اچھے کام کرو، کوئی اچھی جگہ بناؤ، کوئی تعلیم کا کوئی درس گاہ بناؤ۔ اس نے کہا یہ میں بناؤں گی تو لوگ پھر یقین نہیں کریں گے اور نہ ہی میری کسی بنائی ہوئی جگہ کو استعمال کریں گے، پلیز آپ ہی میری مدد کرو اور میرے پیسوں سے آپ ہی کچھ بنا دو۔ اس نے کہا پہلے ہی میں نے لوگوں کی پیسوں سے مدد کرنے کی کوشش کی تھی، کسی نے مجھ سے 1 روپیہ تک نہیں لیا اور کسی نے میری طرف منہ کر کے دیکھا تک بھی نہیں ہے، اور میں نے کتوں اور کووں کو کھانا بھی دیا تھا لیکن انہوں نے بھی نہیں کھایا تھا، اب آپ ہی کچھ کر سکتے ہیں۔ سادھو بابا پلیز آپ میرے یہ سارے پیسے لے لیجیے اور آپ ہی کچھ کیجیے۔ سادھو بابا نے کہا ٹھیک ہے، میں ایسا کرتا ہوں، تمہارے نام سے یہ سب کچھ بنا دوں گا۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں آپ کو اپنے سارے پیسے لا کر دیتی ہوں، آپ میرے سارے پیسے استعمال کر لیجیے اور کسی کو نہ بتائیں کہ یہ سب میں نے کیا ہے۔ اور سادھو بابا نے اس بڑھیا عورت سے سارے پیسے لے لیے اور اس نے بہت اچھے اچھے کام کیے، بچوں کی درس گاہ بنائی، تعلیمی ادارے بنائے اور ضرورت کی گاؤں میں چیزیں لے کر آیا اور سہولتیں لے کر آیا۔ بڑھیا کے پاس بہت پیسہ تھا، کملا بائی کے پاس، اس لیے بہت سارے کام ہو گئے۔ اسی طرح وہ سارے مل جل کر کملا بائی کے ساتھ ہنسی خوشی رہنے لگے اور بڑھیا کو بھی اس کے کیے کی سزا مل گئی تھی۔ اللہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے، شاید اللہ نے کملا کی عزت اسی طریقے سے رکھی ہوئی تھی۔